बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। अब किस नंबर 138 मुलाहिज़ा फरमाएं। हेड कांस्टेबल ने फ़र्ज़ कर लिया था कि मैं चोर डाकू हूँ, वरना मुझे इतने सख्त हिफाजती इंतज़ामात के साथ ना लाया जाता है तो इस इलाके में नया। उसने मेरी एक लात रसीद की। कहाँ डाका डालने आया था? डाका डालने नहीं आया था जनाब आली। सबसे बड़े ने कहा, इसने हमारे भाई को कत्ल कर दिया है। जो कपड़े इसने पहन रखे हैं वो मेरे भाई के हैं। हम कल अस्तार शाह से आए हैं। हेड कांस्टेबल को सख्त मायूसी हुई। तुम्हारा भाई भी उन्हीं में शामिल था, वो जो 9 बंदे मारे गए हैं? हाँ जनाब, वो बोला। ये खेतों में से भाग रहा था, हमने देख लिया। और मियाँ देख लिया था तो इधर क्यों तकलीफ की? हेड कांस्टेबल ने दुरुस्त लहजे में कहा, उधर ही ले जाना था ना। शेखुपुरा डीएसपी साहब भी आए हुए हैं, यहाँ से थानेदार साहब भी गए हैं। सब तफ्तीश तो वहाँ हो रही है। वो शाम से पहले तो यहाँ आएंगे नहीं। मुझे मालूम नहीं था, हम तो रात इस मलंग को ढूंढ रहे थे। इसने एक बार फिर किसी रिवाल्वर वाले मलंग की कहानी का खुलासा पेश किया और ये साबित करना चाहा कि वो मलंग मैं ही था। लेकिन इस तमाम अरसे में जो बात मेरे लिए सबसे ज्यादा इत्मीनान का बायस बनी वो कांस्टेबल की बेखबरी थी। इसने मुझे शिनाख्त नहीं किया था, ताम इसने शिकायत कुंदा की बात सुनने में कोई मुजायका नहीं समझा। अच्छा, अब तुम लोग जाओ, उसने पूरी बात सुन के कहा। शाम को फिर आ जाना, या मैं बता दूंगा डीएसपी साहब को। वो जरूरी समझेंगे तो तुम्हें बयान देने के लिए बुलवा लेंगे। मैं मुल्जिम को हवालात में बंद कर देता हूँ। अब यह केस बहुत ऊपर चला गया है, मैं तो तफ्तीश भी नहीं कर सकता। मुझे गिरफ्तार करके लाने वाले बेनीलो मराम वापस हुए। शायद उनको अफसोस होगा कि इतनी मेहनत करके मुझे यहाँ लाने की बजाय वो कुलाड़ियों से मेरा कीमा करके गाड़ देते तो उनके दिल को कुछ इत्मीनान तो हासिल होता। यहाँ तो वाहिद हाजिरी अफसर आला ने मुझसे मेरा नाम, पता और वल्दियत कुछ नहीं पूछा था। इनकार या इकरार कराने के लिए कोई सवाल तक नहीं किया था। 2-4 थप्पड़ मार के हवालात में बंद करने से क्या होता है? उनकी तसल्ली तब होती जब हेड कांस्टेबल मुझे मुर्गा बना के 17 नंबर के जूते से तफ्तीश शुरू करता और मुझसे कत्ल के जुर्म का एतराफ कराए बिना जिंदा ना छोड़ता। ये सब ताईद इज्जत थी कि मेरी जान बच गई। हेड कांस्टेबल, मैंने इस कातिल हुजूम के जाने के बाद सुकून का सांस लेकर इत्मीनान से कहा, ये तो बिल्कुल जाहिल लोग हैं, बिला वजह मुझे कत्ल करने पर आमादा थे। आपने मेरी जान बचा ली। आपकी जान तो बचानी थी सिकंदर बख्श साहब, वो अय्यारी से मुस्कुरा के बोला। मैं तो आपको देखते ही पहचान गया था। अब आपको गिरफ्तार करके पेश करने से मुझे इनामे, तारीफी सनद और तरक्की सब मिलेंगे। हेड कांस्टेबल जबरदस्त सदाकार और बहुत चालाक आदमी था। इस मामूल से थाने में इस जैसे चुगल सूरत शख्स से मुझे इतनी होशियारी की तवक्को बिल्कुल ना थी। मेरी इत्मीनान का वो गुबार अब जो यकीन कामिल के सहारे उम्मीद के आसमान पर बहुत ऊंचा उड़ने लगा था, एक धमाके से फट गया और मैं जमीन की पस्ती पर आ गिरा। तब मैंने इस ज़हनी सदमे के असरात को छुपाने की भरपूर कोशिश की। तुमने अक्लमंदी से काम लिया, मैंने कहा, मगर क्या ये इनाम काफी है? और क्या मिल सकता है मुझे? वो तलखी से बोला, गांव के थाने में रह के या किसी को पकड़ो तो नंबरदार की सिफारिश और जमींदार का जोर चलता है। किसी के पास नकद नहीं होता। 4-6 मुर्गियां मामूली केस हैं। बड़ा मसला हो तो भैंस, वरना वही फसल की गंदम। दूध और सब्जी, जिंदगी में ऐश के लिए कैश चलता है। उसने उठकर दरवाजा बंद कर लिया और कुर्सी घसीट ली। तुम तो मेरी तवक्को से बहुत ज्यादा समझदार हो रहे हो, मैंने कहा। सबसे बड़ी ताकत कैश की है और कैश तुम्हें इनाम में मिला तो कितना मिलेगा? 100-200, हद से ज्यादा हो तो 500। बाकी ये तारीफी सनद यावरी में एक पट्टी का इजाफा तुम्हें क्या देगा? तुम्हारी माहाना आमदनी में 50 रुपए का फर्क भी नहीं पड़ेगा। 40 रुपए का, वो बोला। लेकिन अगले महीने मेरी बीवी के बच्चा भी होने वाला है, तो आमदनी से खर्च बढ़ जाएगा, मैंने कहा। हेड कांस्टेबल की जिस्मानी कुव्वत का अंदाजा कर रहा था। कुछ ना होने से कुछ होना तो बेहतर ही है, वो बोला। और अगर मैं निकल जाऊं तो तुम क्या करोगे? मैंने कहा। मुश्किल ये थी कि अब वो ऐन दरवाजे में बैठा हुआ था। कैसे भाग जाओगे? वो बोला। दीवार में से या धुआं बन के उठ जाओगे? हम दोनों खाली हाथ हैं। मददगार ना कोई तुम्हारा है और ना मेरा, मैंने कहा। मुकाबला करोगे या सौदा? मुकाबला, वो उठते हुए बोला। इस गांव में एक शख्स खुद को पहलवान, बदमाश और बड़ा जोरावर समझता था और कबड्डी का चैंपियन था। पंजा लड़ाने में कोई उसका मुकाबला नहीं करता था और तुमने उसको हर मुकाबले में नीचा दिखाया। मैंने हैरत से मुंह खोल के अहमकों की तरह देखा। मगर खैर, तुम अपना बुरा भला खुद समझते हो, कहाँ मुकाबला करोगे? उधर चलो। उसने अकबी दरवाजे की तरफ इशारा किया। पीछे वाला कमरा खाली है, सिर्फ तफ्तीश के लिए इस्तेमाल होता है। इस वक्त कोई मुजरिम नहीं। अकबी कमरे में एक नूरा कुश्ती का मुकाबला हुआ। कुछ देर मैंने मार खाई और हेड कांस्टेबल का गुरूर ऊंचा होने लगा। फिर पलक झपकने में नक्शा बदल गया। मैंने उसे मुसलसल सर के ऊपर से उठा के नीचे पटका और उठने से पहले हाथों पर घुमाया। एक दीवार से दूसरी दीवार तक दौड़ाया और पलटते ही उलट दिया। 2 मिनट बाद उसकी तमाम चैंपियनशिप तमाम हो गई। अब बोलो जवान, मैंने कहा। मैं किस रास्ते से जाऊं? और ये तो नमूना था, कहो तो धुआं बन के दिखाऊं या दीवार में से गुजर के? मैं सब कुछ कर सकता हूँ। तुम सौदा कर लेते तो अच्छा रहता। खैर, खुदा हाफिज, मैंने बीच के दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए कहा।
वो कराता और गालियां बकता उठा मगर फिर गिर गया। सौदा भी हो सकता है, मैंने अचानक रुक कर कहा। और तुम भी मर्द और मर्द अपनी जबान से सौदा करते हैं। तुम जबान पर कायम रहने की बात करो तो मैं कुछ करूं। अब क्या चाहते हो तुम? वो भी लाकर उठने में कामयाब हुआ। दफा हो जाओ, मैं तुम्हें अपनी जबान बंद रखने का मुआवजा दे सकता हूँ। मैंने जेब में से नोटों की गड्डी निकाली। गिरफ्तार करने वालों ने मुझे बेकाबू करने के बाद जामा तलाशी जरूरी नहीं समझी थी और थाने में तफ्तीश का आगाज होने की नौबत ही नहीं आई, वरना मेरा ये खजाना किसी रसीद के बगैर भाग के सरकार जब्त हो जाता। वो खामोश रहा। अगर तुम सब कुछ भूल जाओ, मैंने इत्मीनान से कहा, ये कि ना मुझे कोई यहाँ लाया था, ना तुमने मुझे देखा, ना पहचाना और ना मैं खंसा, ना कोई हार जीत का मुकाबला हुआ, तो इसकी अब भी कीमत है। इनकार करके अपना और नुकसान करोगे। गवर्नमेंट का तो इनाम गया, ये 1000 रख लो। मैंने 10 नोट अलग किए। 1000 तो कम है, वो मुश्किल तमाम बोला। अगर तुम 3000 दे जाओ तो तुम्हारी मेहरबानी। मैं भूंज कर रह गया। मेहरबानी? तुमको तो सौदा करना भी नहीं आता। 5 क्यों नहीं मांगते तुम? शायद बेवकूफ हूँ मैं, डरता हूँ और मजबूर भी हूँ। तुम 1000 भी ना दो तो मैं क्या कर लूंगा? मुझे ये पहला मौका मिला है, मेरा मतलब है ऐसा मौका, वरना बड़ा हाथ तो अफसर मारते हैं। अपना हिस्सा वही रहता है जो मैंने बताया था। इससे कर्ज अदा नहीं होता। रैन रखी हुई जमीन नहीं छुड़ाई जा सकती। बेटी रुखसत नहीं होती और घर नहीं बनता। वो बोला। उसके गुरूर की जगह अब शर्मिंदगी, मायूसी और अफसुर्दगी ने ले ली थी। तुमको क्या करना है? मैंने कहा, कौन सी जरूरत पूरी करनी है? बेटी को वो देना है जो मैं इस तनख्वाह में और यहाँ रह के नहीं दे सकता। वो मुझसे नजर मिलाए बगैर बोला। ये साल भी गुजर गया तो वो मंगनी तोड़ देंगे। 10 तोले सोना मांगते हैं वो। खामोशी का एक मुख्तसर वक्फ आया। फिर मैंने 3000 अलग किए और जमीन पर रख दिए। ये इन कमीनों के मुंह पर मारना जो सोने से पराई बेटी को तोलते हैं। और ये 1000 मेरी तरफ से, इसे जो चाहो समझ लो। अपनी जबान के मुताबिक मुआवजा या एक एहसान की कीमत या अपनी बेटी के लिए मेरी तरफ से तोहफा, मैंने कहा और दरवाजा बंद करके बाहर निकल आया, पूरी यकीन के साथ कि अब मुझे किसी की जमानत की जरूरत नहीं। पैसा देकर नहीं, शराफत से बात करके मैंने उसकी जबान बंद कर दी थी। मैं सड़क पर पहुंचा तो दोनों तरफ से गाड़ियों की आमदोरफ्त पूरे जोरों शोर से जारी थी। 12 बजने वाले थे और अब इस बात का कोई इम्कान नहीं रहा था कि मेरी मुलाकात मुल्तान से लौटने वाले ड्राइवर से हो। फौरी मसला भूख मिटाने का था। सड़क के किनारे एक झोंपड़ा सा बना हुआ था और 2 भद्दी मेजों के गर्द लकड़ी की 4 मेखें बिछी हुई थी। इस वक्त ये कैफे सरे राह ज्यादा आबाद नहीं था। प्रोपराइटर के अलावा सिर्फ एक शख्स था जो बेंच पर अकड़ों और घुटनों में सर दिए बैठा था। लेकिन हो सकता था कि अचानक कोई कार या बस वहां रुक जाए। चुनाचे मैंने इस चारपाई का इंतखाब किया जो फासले पर एक दरख्त के नीचे पड़ी थी। 2 गैलन चाय लिया और खाने के लिए जितना है वो सब, मैंने कहा। बूढ़े ने ऊँकों की तरह मेरी बात का मतलब समझने की कोशिश की तो मैंने कहा, मेरा मतलब है 4 प्याली चाय एक केतली में खूब उबाल के, और कल शाम से मैं भूखा हूँ, इसलिए पेट भरने को जो मिले। फिर मैं चारपाई पर लंबा लेट गया और गहरे नीले आसमान की गहराई और वुसअत में परवाज करने वाले परिंदों को देखने लगा। कैद से निजात के बाद मैं भी इतना आजाद था। इस एहसास में बड़ी तमानियत थी। अगर थाने वाले तफ्तीश के लिए ना गए होते तो मेरा और इस हेड कांस्टेबल का ना मुकाबला होता ना सौदा। इस वक्त मैं जंजीरों में जकड़ा, हवालात में या लाहौर जाने वाली किसी गाड़ी में पड़ा होता और मेरा मुस्तकबिल वही होता। मुसलसल कैद, नित नए मुकदमात के बहाने जिंदगी की आखिरी सांस तक जेल में रखने का इंतजाम या पागल खाने मुंतकिली। या आइंदा भी हो सकता था, क्योंकि मेरे दुश्मन शिकारी यही चाहते थे। चाय के साथ खुश्क स्पंज टाइप केक पीस का मर्तबान खाली करने के बाद मेरे जिस्म में तवानाई की नई लहर दौड़ गई। मेरी कुनूतियत में कमी आई और हौसला बढ़ गया। कितना अच्छा होता अगर मैंने गुज़िश्ता रोज फरार होते वक्त कला सतार शाह का रुख ना किया होता। मैं 10 डिग्री दाईं या बाईं हो जाता तो किसी और गांव में पहुंचता और मुझे इल्म ही ना होता कि आज गुलाबो नाम की एक लड़की का जनाजा उठेगा तो 7-8 जनाजे और भी उठेंगे। बदबख्ती के मुकाबले में बदसूरती यकीनन काबिल तरजीह है, लेकिन इंतखाब आदमी के हाथ में कहाँ। इंतखाब का हक मिलता तो गुलाबो इस खूबसूरती को यकीनन ठुकरा देती जिसके साथ नौसत के ऐसे भयानक साए थे। फिर मुझे ख्याल आया कि उसने वहीं मरने की बजाय कुएं में डूबकर मरना क्यों पसंद किया। बहुत को यकीनी बनाने के लिए उसने खुद को गोली पहले मार ली थी, लेकिन गोली तो वो जाए वारदात पर चलाती तब भी उसकी जान ले लेती। जवाब एक ही हो सकता था, वो नहीं चाहती थी कि उसकी लाश इस घर से उठाई जाए। वहां मारा जाने वाला उसकी इज्जत का दुश्मन हो रहा था और ये बात सब जानते थे कि उस पर यह इल्जाम नहीं आता था कि मरने से पहले वो बेआबरू हो चुकी है। पुलिस को एक रिवाल्वर भी तो मिलेगा, ये पता तो चल ही जाएगा कि उसकी 6 गोलियों से कौन कौन मरा, लेकिन क्या सीरियल नंबर से वो मालूम नहीं कर लेंगे कि रिवाल्वर किसका था? क्या उन्हें मालूम नहीं हो जाएगा कि इस मफरूर इश्तिहारी मुजरिम ने किधर का रुख किया था? वो रिवाल्वर गुलाबों को कैसे मिला? यह तफ्तीश गैर अहम हो जाएगी। असल कामयाबी मेरी समत का तयन होगी। मैं घबरा के उठ खड़ा हुआ।
نہ جانے کہاں جانے والی ایک ویگن نے بریک کیا مگر چائے والا میری طرف لپکا۔ پیسے تو دے میاں، وہ بولا۔ غالباً وہ تشویش میں مبتلا ہو گیا تھا کہ میں استطاعت سے زیادہ مال کھانے کے بعد بھاگنے کی فکر میں ہوں۔ میں نے نوٹوں کی گڈی نکالی تو وہ قدرے شرمندہ ہوا۔ میں نے ایک نوٹ اسے پکڑا دیا۔ کھلا تو نہیں ہے میرے پاس، اس نے نوٹ ہاتھ میں لے کر کہا۔ میں بے نیاز کھڑا رہا اور اس نے ویگن کی طرف رخ کیا۔ میں پوچھتا ہوں کسی سے، لیکن کچھ دیر بعد وہ منہ لٹکائے لوٹا۔ پہلے اسے ڈر تھا کہ میں کھا پی کر بھاگ گیا تو اس کے پیسے مارے جائیں گے۔ پیسے اب بھی مارے جا رہے تھے مگر قصوروار وہ خود ہو گیا تھا۔ اچھا چاچا، میں نے کچھ سوچ کر کہا، جتنے تمہارے پاس ہیں اتنے ہی دے دو۔ میرے پاس تو 20-22 روپے ہیں صبح سے، وہ بولا۔ 10 کا نوٹ نہیں ہے، میں نے نفی میں سر ہلایا۔ اچھا تم چائے کے پیسے کاٹ لو، جو ہے وہ دے دو، اور جتنی رقم بچے اس سے پھول خرید کر ایک قبر پر چڑھا دینا۔ اور کلا ستار شاہ میں آج ایک لڑکی قتل کر دی گئی ہے، گلابو نام تھا اس کا۔ چند لمحوں کے لیے وہ کچھ نہ کہہ سکا۔ پھول یہاں کون بیچتا ہے؟ ویسے ہی مل جاتے ہیں۔ اچھا تو اس کے نام پر خیرات کر دینا، کسی مستحق کو دے دینا اور اس کی بخشش کی دعا کرنا، میں نے کہا۔ اس نے آہستہ سے اقرار میں سر ہلایا اور واپس جانے لگا۔ اسے ویگن کے مسافروں کو بھی چائے دینی تھی۔ کون تھی یہ لڑکی تمہاری؟ اس نے اچانک رک کر سوال کیا۔ اسے میرا رویہ بہت عجیب سا لگا تھا۔ بہن سمجھ لو، میں نے کہا، بیٹی سمجھ لو یا ماں سمجھ لو۔ وہ مجھے 20 روپے پکڑا کے سخت بدحواسی میں فرار ہوا۔ خطرناک تو میں نہیں تھا لیکن پاگل ضرور تھا۔ میری باتوں سے اس نے یہی نتیجہ اخذ کیا۔ جب میں واپس لاہور جانے کے لیے ایک بس میں سوار ہوا تو 1 بجنے کو تھا۔ میرا حلیہ خاصا بدل گیا تھا۔ اب میں عام دیہاتی لباس میں تھا جو کسی کو تھانے دار کی وردی یا ملنگ کی قبا کی طرح متوجہ نہیں کرتا تھا۔ میرے سر پر بھی پگڑی تھی اور 2 دن میں شیو خاصی بڑھ چکی تھی۔ کنڈکٹر سے لاہور کا ٹکٹ لے کر میں اس ڈرائیور کے متعلق سوچتا رہا۔ گزشتہ شب بھی میرے نہ پہنچنے سے وہ پریشان ہوا ہوگا۔ معلوم نہیں وہ کہاں تک گیا اور کب واپس ہوا۔ کوئی بات پورے یقین کے ساتھ نہیں کہی جا سکتی تھی۔ وہ کار چھوڑ کے فرار بھی ہو سکتا تھا۔ یہ بھی ممکن تھا کہ اس نے بعد میں میرے کسی ٹھکانے کا پتہ لگانے کے لیے کار کی تلاشی لی ہو۔ اسے ایک تھانے دار کی وردی اور ایک ریوالور ملا ہو۔ وہ یقیناً پریشان ہوا ہوگا۔ اسے خیال ضرور آیا ہوگا کہ میں خفیہ پولیس کا آدمی تھا جس نے وردی اتار کے رکھ دی تھی اور جوگی فقیر کے کپڑوں میں اس کو بھی دھوکہ دے رہا تھا اور گامی شاہ کے مخبروں کو بھی۔ جتنا میں نے غور کیا مجھے اس کے گاڑی چھوڑ کر بھاگنے کے امکانات زیادہ نظر آنے لگے۔ وہ دھوبی کا کتا ہو گیا تھا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا۔ وہ گامے ماچی سے غداری کا مرتکب ہو چکا تھا اور خفیہ پولیس کے جال میں پھنس گیا تھا۔ ان حالات میں اسے میرا سراغ لگانے کے لیے تردد کی کیا ضرورت ہے کہ وہ مجھے تلاش کرتا ہوا لاہور جائے اور پھر پکڑا جائے۔ وہ یقیناً کار چھوڑ کر بھاگ گیا ہوگا، شاید اس جگہ سے روانہ ہونے کے کچھ دیر بعد جہاں میں نے اسے ملنے کو کہا تھا۔ اس خیال نے مجھے اتنا قائل کر لیا کہ میری نظریں بس کے باہر گھومتے ہوئے مناظر سے الجھنے لگی۔ زندگی معمول کے مطابق رواں دواں تھی۔ مشرق سے آغازی سفر کرنے والا آفتاب مغرب کی طرف ڈلنے لگا تھا۔ کھانے اور سستانے کے بعد کسان پھر کھیتوں میں مصروف ہو گئے۔ کہیں کہیں عورتیں ندی نالوں میں کپڑے دھو رہی تھی، بچوں کو نہلا رہی تھی، بچے مویشی چرا رہے تھے اور دونوں طرف سے مسافروں کی ریل پیل جاری تھی۔ کوئی کچھ نہیں جانتا تھا، چنانچہ یہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ ایک بستی میں آج کتنے جنازے اٹھے یا اٹھیں گے تو کیوں اٹھیں گے۔ 5 افراد کی قاتل یہ اکیلی رہ جانے والی مظلوم عورت، اس نے انصاف کیا یا خودکشی کر کے حرام موت مری؟ میرے خیالات کی ڈور ایک جھٹکے سے ٹوٹ گئی۔ گاڑی روکنا بھائی، میں چلایا۔ کیوں، کیا ہو گیا؟ کنڈکٹر نے کہا اور بہت سے لوگوں نے سر گھما کے مجھے دیکھا، ان میں ڈرائیور بھی شامل تھا۔ وہ میرا بٹوا گر گیا ہے، میں نے اٹھتے ہوئے کہا۔ ڈرائیور نے بس روکی اور میں کود کر اتر گیا۔ بس روانہ ہو گئی۔ یہ سوال بعد میں ضرور کیا گیا ہوگا کہ جو شخص کھڑکی سے دور بیٹھا تھا اس کا بٹوا باہر کیسے گرا؟ اس کے اور کھڑکی کے درمیان تو 2 مسافر حائل تھے۔ انہوں نے پورے یقین کے ساتھ کہا ہوگا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ خیر اب ان کا جو دل چاہے سمجھے۔ میں نے اپنی گاڑی کو سڑک کے کنارے کھڑے دیکھ لیا تھا۔ ایک مفروضہ یکلخت حقیقت بن گیا تھا۔ چنانچہ وقتی طور پر میں سب کچھ بھول گیا اور تیز تیز قدموں سے 2 فرلانگ پیچھے رہ جانے والی گاڑی کی طرف جا رہا تھا۔ گاڑی کے سب دروازے مقفل تھے سوائے ایک دروازے کے جدھر ڈرائیونگ سیٹ تھی۔ میں نے دروازہ کھولا اور اندر بیٹھ گیا۔ چابیاں سوئچ میں موجود تھی۔ زیادہ وقت گاڑی رات کے اندھیرے میں لاوارث کھڑی رہی تھی، چنانچہ کسی نے دیکھا بھی تھا تو یہی سمجھا ہوگا کہ ڈرائیور کسی ضرورت کے تحت اترا ہے اور آس پاس ہی موجود ہوگا۔ صبح کے بعد سے اب تک چند گھنٹے ہی گزرے تھے۔ اگر صبح سے پھر شام ہو جاتی یا گاڑی اگلے دن بھی نظر آتی تو اس کی پوزیشن یقیناً مشکوک ہو جاتی اور کوئی نہ کوئی پولیس کو بھی مطلع کر دیتا۔ میں نے گلوز کمپارٹمنٹ کھولا، اس میں ریوالور موجود تھا۔ پھر اپنا سوٹ کیس دیکھا، اس میں کپڑوں کے ساتھ تھانے دار کی وردی بھی موجود تھی۔ میرا اندازہ بالکل درست ثابت ہوا۔ کسی غیر متوقع مصیبت میں گرفتار ہونے کے خوف سے ڈرائیور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے فرار ہو گیا تھا۔ اس گاڑی کا ملنا کسی گمشدہ خزانے کے ملنے سے کم نہ تھا۔
میں نے انجن سٹارٹ کیا اور کچھ سوچ کے واپس جانے کی بجائے آگے روانہ ہو گیا۔ مجھے یاد آیا کہ کس طرح پہلے میں چیک پوسٹ پر پکڑے جانے سے بال بچا تھا، لیکن جان بچانے کی کوشش میں اس سے بڑی مصیبت میں گرفتار ہو گیا تھا۔ آسمان سے گرا اور کھجور میں اٹکا، پھر کھجور سے گرا تو کھڈے میں گیا۔ میرا تھانے جا کے نکل آنا تائید ازدی کے بغیر ناممکن تھا، اور اب گاڑی کا مل جانا نئے عزم اور حوصلے کے ساتھ جدوجہد جاری رکھنے کا اشارہ تھا۔ میں نے سب کچھ گنوا کے صبح ہونے تک پھر سب کچھ پا لیا تھا اور اب دوبارہ ملتان کی جانب رواں دوا تھا، جیسے درمیانی وقت میں کچھ ہوا بھی نہ ہو۔ جو کچھ ذہن میں تھا ایک خواب پریشان کا نقش لگتا تھا۔ میرا اولیا مضحکہ خیز ضرور تھا لیکن اطمینان بخش تھا۔ رابعہ محسن یا شیلا مجھے اس بیس میں دیکھ لیتے تو بہت ہنستے، مجھے ایک سے ایک نیا خطاب دیتے۔ اکرام شیخ، نازو، انکل رضوی کی فیملی اور استاد ٹیڈی اور منصر، یہ سب لوگ عام حالات میں میرے فینسی ڈریس شو سے بے حد محفوظ ہوتے، لیکن اب نہ میں ان کے سامنے جا سکتا تھا اور نہ یہ سب لوگ اکٹھے ہو کر پہلے کی طرح خنس بول سکتے تھے۔ وقت نے اور حالات نے رشتوں میں دراڑیں ڈال دی تھی اور مجھے سب سے الگ کر دیا تھا، تو باقی سب کو ایک دوسرے سے دور۔ خیر خدا وہ وقت لائے کہ اعتماد، خلوص اور محبت کے پرانے رشتے بحال ہو جائیں اور ہم پھر ایک ہو جائیں، آمین یا رب العالمین۔ میں نے دعا مانگی۔ ملتان پہنچنے سے پہلے میں نے اپنا کفن اتارا۔ ایک مردہ شخص کے لباس کو کفن ہی کہا جا سکتا ہے، اور اس کی جگہ شلوار قمیض پہن لی۔ شام کے سائے پھیلنے لگے تھے کہ میں نے کار کو ایک اعلیٰ درجے کے ہوٹل کے مقابل روکا اور اندر چلا گیا۔ رجسٹر میں اپنے نام کا اندراج میں نے وہی کیا جو گاڑی کے کاغذات میں تھا۔ چابی مینیجر کے حوالے کی کہ کسی کو بھیج کر اس کی سروس اور ٹیوننگ کرا دی جائے، کیونکہ صبح مجھے کوئٹہ جانا ہے، اور رقم پیش کی ادا کر دی۔ میرے انداز و اعتبار میں متانت اتنی زیادہ تھی کہ حاکمانہ غرور لگتی تھی، اور ظاہر یہ ہوتا تھا کہ میں کوئی بدتمیز، بد مزاج اور بدخو قسم کا پھنے خواہ ہوں۔ چنانچہ مینیجر یس سر کرتا رہا۔ اپنے کمرے میں پہنچنے کے بعد میں نے غسل کیا، کافی اور سینڈوچ طلب کیا اور پھر پڑھ کے سویا تو رات کے 10 بجے اٹھا۔ میں پوری رات جاگتا رہا تھا اور پھر پورا دن سفر کرتا رہا تھا۔ چنانچہ میں پوری رات سو کے گزار سکتا تھا، لیکن میرے لاشعور میں ایک بات تھی جس نے ٹیبل کلاک کے الارم کی طرح مجھے وقت پر بیدار کر دیا۔ میں نے محسن سے وعدہ کیا تھا کہ پرسوں سکر سے فون کروں گا۔ سکر کی بجائے میں بھی ملتان ہی پہنچا تھا، لیکن اسی وقت منظر کے گھر میں محسن اور رابعہ میری کال کے انتظار میں ایک ایک لمحہ گن کر کاٹ رہے تھے۔ وہ وقت تو گزر چکا تھا، لیکن مجھے یقین تھا کہ وہ اتنی جلدی مایوس ہو کے لوٹنے والے نہیں ہیں۔ انہوں نے ہزار اندیشہ ہائے دور دراز کو مد نظر رکھا ہوگا اور کال میں تاخیر کے بہت سے اسباب تلاش کر لیے ہوں گے۔ میری ڈانٹ ٹپٹ کا اثر یہ ہوا کہ چند منٹ میں میرے کمرے کے فون کی لائن عبدالودود منظر ایڈوکیٹ کے فون سے ملا دی گئی۔ گھنٹی بجتی وہ سب لبکے ہوں گے، مگر لیڈیز فرسٹ کے اصول کی آڑ میں انہوں نے رابعہ کو ریسیور اٹھا کے پہلے بات کرنے کا موقع فراہم کیا۔ میں نے محسوس کیا کہ میرا دل اس گاڑی کی طرح دوڑ رہا ہے جس کے بریک فیل ہو گئے ہوں۔ ہیلو، رابعہ نے کہا، اور مجھے اس کی آواز میں ہلکا سا ارتعاش محسوس ہوا۔ رابعہ، میں نے بے حد جذباتی ہو کر کہا، بولو، کچھ تو اور کہو۔ تصور میں تم میرے سامنے اور کان تمہاری آواز سن رہے ہیں، تم اداس تو نہیں ہونا؟ تم خیریت سے تو ہونا سکندر؟ اس نے گلوگیر آواز میں کہا۔ کہاں سے بول رہے ہو؟ ملتان کے ایک ہوٹل سے، میں نے کہا۔ سویا ہوا تھا کہ تمہاری یاد نے گہری نیند سے جھنجھوڑ کر اٹھا دیا۔ تم نے کہا تھا کہ سکر سے فون کرو گے، وہ بولی۔ پھر منظر کی آواز سنائی تھی، ارے بھائی کھڑی کھڑی کہاں پر ہو، بیٹھ جاؤ، یہ کرسی اسی لیے رکھی ہوئی ہے۔ اور اس کا زبردست کہہ کا گونجا میں نے تصور میں رابعہ کے چہرہ سرخ ہوتے دیکھا۔ ہاں مجھے کچھ دیر ہو گئی، میں نے کہا، لیکن تشویش کی کوئی بات نہیں، یہ تو اچھا ہی ہوا، وہ بولی۔ معلوم نہیں کیسے انکل رضوی کو اطلاع مل گئی تھی کہ تم حلیہ بدل کر گاڑی میں کراچی کی طرف جا رہے ہو۔ محسن کا خیال تھا کہ تم اب تک پکڑے جا چکے ہوگے، اور تمہارا کیا خیال تھا؟ میں نے کہا، فرض کرو ایسا ہی ہوتا۔ وہ ہنسی، بہت تنگ کرتے ہیں مجھے یہ دونوں، محسن اور منظر۔ ابھی یہ کہہ کر گئے ہیں کہ ہم ذرا 2 نفر شکرانے کے ادا کرائیں۔ مجھے موقع دینا چاہتے تھے کہ تم سے اکیلے میں بات کر لوں۔ معلوم ہے کل رات کو کیا ہوا؟ میری آنکھ اچانک کھل گئی۔ تم اور محسن باتیں کر رہے تھے۔ وہ ایک بہت پرانا شعر ہے کہ کہتے ہیں جس کو عشق وہ تمہارے دماغ کا خلل ہے۔ سچ بتاؤ، کیا تم کل رات آئے تھے؟ رابعہ، کیا یہ ہو سکتا ہے کہ میں وہاں ہوں اور تمہیں دیکھے بغیر لوٹ جاؤں؟ میں نے کہا، خود سوچو کہ کیا یہ ممکن ہے؟ میں نے تو صاف سنا تھا تم محسن سے کہہ رہے تھے، وہ اچانک خاموش ہو گئی۔ کیا کہہ رہا تھا؟ رک کیوں گئی؟ میں نے کہا، یہی کہ میں اکیلا کراچی نہیں جا سکتا، اور بس، وہ بولی۔ رابعہ کو ساتھ جانا چاہیے۔ پھر محسن نے کیا کہا؟ میرا دل ایک اندرونی مسرت سے رقص کرنے لگا۔ وہی جو تم نے ابھی کہا، وہ بولی، اور اس کا خجا سے گلنار چہرہ مجھے روبرو نظر آیا۔ اس نے کہا، بی سوتے وقت کم کھایا کرو، ویلیم زیادہ اور پھر بھی برے خواب آئیں تو مجھے بلا لیا کرو، تاکہ میں تمہارے دماغ سے سکندر اعظم کو خارج کر دوں۔ وہ تمہارا خواب تھا، عشق کی چھٹیس تھی یا ٹیلی پیتھی؟ میں نے کہا، لیکن ہوگا یہی۔ میں تو کل نہیں آیا تھا، لیکن کل آ جاؤں گا۔ بات وہی ہے جو تم نے سنی تھی۔ اچھا لو، محسن سے بات کرو، رابعہ نے کہا،
और दूसरे लम्हे मुझे मोहसिन की आवाज सुनाई थी, जहाँ तक मेरा ख्याल है तू पैदल रवाना नहीं हुआ था। मोहसिन ने कहा, कार थी तेरे पास। कार कभी कभी बेकार भी हो जाती है। अब जरा मेरी बात गौर से सुन। उस कार को मैं कल सुबह 10 बजे के करीब ड्रीम लैंड सिनेमा के सामने छोड़ के लाहौर रवाना हो जाऊंगा। मैं लंबी बात नहीं कर सकता, इसलिए इतनी देर में मुल्तान पहुंचने और कुछ किए बगैर लौट आने के असबाब मुलाकात में बयान कर दूंगा। तो कल सुबह लाहौर से निकल और मुल्तान पहुंच। गाड़ी के अंदर सीट के नीचे चाबियां होंगी, रिवाल्वर मैं निकाल लूंगा। तेरा काम कार को वापस लाना है। मैं बस में सफर करूंगा। उस मलंग का या थानेदार का उलिया बना के मत निकलना। नहीं, वो सब मालूम है मुझे। मैं एहतियात करूंगा। मैंने कहा रात 8 बजे मंजिल के घर आ जाना। तूने सेठ दिलावर के बारे में नहीं पूछा। मोती नंसा, पूछूंगा लेकिन वहां आके। काल लंबी हो रही है और बिल बढ़ रहा है। मैंने कहा मंदिर से रस्मन और गैर रस्मी और बद इखलाक गुफ्तगू हुई, जिसमें गुफ्तगू कम और बकवास ज्यादा थी। फिर मैं रिसीवर रख के सो गया। इससे पहले कि कातिल तारीख रात कितनी क़यामत खेज, खून आशाम और पूरा शुभ थी, इस दूसरी रात के दामन में सुकून था। मोहब्बत की दिल नवाज बहकती और खूबसूरत ख्वाबों की खफ्त रंग किरणों का उजाला था। ये रात गुलाबों के लिए भी पुरसकून अब्दी दीन का पैगाम लेकर आई थी, और वो अपनी इज्जत व इफ़्फ़त के पूरे गुरूर के साथ तमाम फिक्रों से बेनियाज और सारे दुखों से आज़ाद शहर खामोशा के एक गोशे में बड़ी मासूमियत से बह हुए ख्वाब थी। इसके कातिल भी जमीन के नीचे थे, लेकिन वो शर्मसार थे और खौफजदा थे, क्योंकि वो जानते थे कि उनके नामा आमाल में क्या कुछ लिखा जा चुका है। सुबह नाश्ते के बाद मैंने हिसाबे बेबा किया और गाड़ी की चाबी लेकर निकल आया। सर्विस के बाद उसकी हालत बहुत बेहतर हो गई और चाल भी बदल गई थी। मैंने ड्रीम लैंड सिनेमा का सिर्फ नाम सुना था या किसी अखबार के इश्तिहार में देखा था। मुल्तान का शहर मेरे लिए अजनबी था। मुख्तलिफ लोगों से रास्ता पूछता बैठ ठीक 10 बजे सिनेमा के सामने पहुंचा। हर तरफ से जायजा लेने के बाद मैंने गाड़ी ऐसी जगह खड़ी की जहाँ ड्राइविंग सीट के बिल्कुल साथ दीवार थी। दरमियानी फासला मैंने इतना कम रखा कि दरवाजा पूरा नहीं खुला और मुझे खासी कोशिश के बाद खुद को तंग सी जगह में से गुजारना पड़ा। चाबियां इग्निशन स्विच में टंगी हुई साफ नजर आती थी। मैंने स्टीयरिंग पर एक रुमाल डाल दिया और दूसरे दरवाजे से ग्लूज कंपार्टमेंट खोलकर रिवाल्वर निकाला। फिर शीशा बंद किया और डोर नाब दबा के दरवाजा बंद किया तो खुद ब खुद लॉक हो गया। फिर मुझे सूटकेस का ख्याल आया। मैंने मोहसिन से कहा था कि मैं सूटकेस निकाल लूंगा, लेकिन वो डिक्की में बंद था। डिक्की खोलने के लिए मेरा दीवार के साथ साथ चलकर ड्राइविंग सीट वाला दरवाजा खोलना और फिर चाबियां निकालना जरूरी था। अब तक मैंने हर काम पूरी एहतियात के साथ सबकी नजर बचा के किया था, मगर अब कार के सामने एक रेडी वाला आ खड़ा हुआ था और अपने ठिकाने पर एक कार की मौजूदगी से खुश नजर नहीं आता था। मैंने सूटकेस निकालने का इरादा तर्क किया और रेडी वाले की तरफ नजर डाले बगैर चल पड़ा। उसकी मौजूदगी ने मुझे थोड़ा सा तशवीश में मुबतला कर दिया। कहीं ऐसा ना हो कि वो मोहसिन को गाड़ी ना निकालने दे और अड़ जाए कि गाड़ी खड़ी करके जाने वाले साहब तो दूसरे थे। मगर ये कोई ऐसी बड़ी प्रॉब्लम नहीं थी। मोहसिन उससे बाखूबी निमटने का अहल था। खुद मेरे हक में खाली हाथ रहना बेहतर था कि भागने का मौका है तो सूटकेस का बोझ साथ ना घसीटना पड़े। नकद रकम और रिवाल्वर की ताकत इजाफी थी। बस की बजाय मैंने ट्रेन से सफर करने का फैसला किया। बस हर जगह हर शहर की आबादी के दरमियान से गुजरती थी और इसमें बेशतर लोग मुकामी होते थे। कराची से आने वाली ट्रेन यूं भी भरी होती थी और उसके मुसाफिरों को तवील सफर दरपेश होता था। रश और बद इंतजामी के बायस उन्हें अपना या एहलो अयाल का होश नहीं होता था, और अगर आदमी उसमें एक ऐसी जगह फिट हो जाए जहाँ कोई उसे ना पहचाने तो फिर आखिर तक वही लोग रहते थे। और ट्रेन के हजारों मुसाफिरों में पुलिस की निगाह एक चेहरे को ना तलाश कर सकती थी ना उन्होंने कभी इसकी कोशिश की थी। अमलन ये नामुमकिन था। चुनाचे नाकाबंदी की सफ में स्टेशन सिर्फ बयान की खत तक आते थे।